अस्सलाम वालेकुम, मैं सलमान हूँ और आप देख रहे हैं सलमान साहब व्लॉग्स। उम्मीद आप खैरियत से होंगे। आपको मालूम है कि पिछले दिनों अचरा बाजार का वाकया हुआ लाहौर के अंदर, और जो है ना उसमें उस पर जो है ना बहुत से व्लॉगर्स और बहुत से लोग तनकीद कर रहे हैं पुलिस के महकमे पर, उलमा इकराम पर, उसके अलावा जो है ना उस खातून पर भी। तो बगैर किसी उस वाक़े के पस मंज़र को देखे हुए और बगैर उस वाक़े को सुने समझे वो जो है ना उन लोगों पर तनकीद कर रहे हैं। जो बाहर भी आए होते हैं उस औरत पर भी तनकीद कर रहे हैं, पुलिस के महकमे पर तनकीद कर रहे हैं, उलमाए कराम पर भी तनकीद कर रहे हैं। तो उनको इस वाक़े के बारे में कुछ पता नहीं है, लेकिन वो इस पर तनकीद किए जा रहे हैं। तो आजकल ये पाकिस्तान में सोशल मीडिया का ट्रेंड भी बना हुआ है, और जो है ना वो ये अचरा बाजार का वाकया। तो सबसे पहले मैं आपको जो है ना अचरा बाजार के पस मंजर बताता हूँ कि उसमें क्या वाकया हुआ, कौन लोग थे और वो औरत कौन थी, और वो उस औरत ने माफी मांगी या नहीं मांगी। ये सारी जो है ना आपको मैं रिपोर्ट बता दूं कि इसमें क्या हुआ। तो सबसे पहले उसके अगर हम पस मंजर की तरफ चले, तो जो है ना अचरा बाजार के अंदर वो एक कपल आया हुआ था। वो जो है ना शॉपिंग करने के लिए आया हुआ था अच्छा बाजार के अंदर, लाहौर के अंदर। तो जो है ना वो शॉपिंग करने के लिए जब बाजार के अंदर दाखिल हुआ, तो उस औरत जो उस मर्द के साथ एक औरत थी जो उनकी वाइफ थी, तो उसने जो है ना एक लिबास पहना हुआ था, एक कमीज पहना हुआ था। तो उस कमीज पर अरबी हरूफ प्रिंट थे। तो लोगों ने जब देखा तो लोगों ने ये समझा कि ये जो है ना शायद इसने जो है ना कोई इस पर जो है ना कुरान पाक के अल्फाज लिखे हुए हैं, या जो है ना कोई इससे जो है इस औरत ने कोई गुस्ताखी कर दी है, गुस्ताखी कुरान कर दी है, या नाउज़ुबिल्लाह या गुस्ताखी रसूल कर दी है, या इस तरह से कोई ना कोई इससे गुस्ताखी हो गया है। तो वो बहुत से लोग जमा हुए और जो है ना उस औरत पर जो है ना एक तरह से जो है ना वो मुश्तइल लोग थे, इश्तियाल में थे, गुस्से में थे, क्योंकि जो पाकिस्तानी कौम है वो ख़त्म नबूवत पर और जो है ना रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की इज़्ज़त पर और इसके अलावा कुरान पाक पर अपनी जानें तो कटवा सकती है, लेकिन वो अपना हर्फ इस चीज़ पर कोई हर्फ नहीं आने दे सकती। तो लोग सारे वहाँ पहुँचे और जो है ना उन्होंने 300-400 लोग इकट्ठे हो गए। तो उस औरत को जो है ना एक दुकान के अंदर बिठा दिया गया और वो औरत वहाँ छुप गई। और जो है ना उसको वहाँ दुकान के अंदर बिठा दिया, दुकान का शटर गिरा दिया गया। जितने इतनी देर में डॉल्फिन पुलिस भी आ गई और कुछ अक्लमंद जो शख्स थे उन्होंने जो है ना बाकी पंजाब पुलिस को भी कॉल कर दी। तो पंजाब पुलिस वहाँ पर मौके पर पहुंची और जो है ना उनके साथ एएसपी शहर बानो नकवी साहब थी, जो गुलबर्ग की एएसपी थी। तो वहाँ पर पहुंची और उन्होंने जो है ना उस जो वाक़े को हैंडल किया और लोगों से पहले तो उन्होंने लोगों को समझाया कि आपको जो है ना पुलिस पर ट्रस्ट होना चाहिए, और आपको जो है ना हम जो है ना इस वाक़े को पूरी तौर पर हैंडल भी करेंगे। और नकवी साहब ने या साहिबा ने ये भी बताया कि जो है ना हम इस तरह के पहले भी 3 वाक़े जो है ना उनको सँभाल चुके हैं। तो लोगों ने उन पर कुछ ट्रस्ट भी किया और जो है ना फिर वो औरत को उन लोगों के हिसार से निकाल कर जो है ना बाहर लेकर आई। तो ये बात पंजाब पुलिस को बहुत बड़ा क्रेडिट जाता है कि जो है ना, और शहर प्रभारी नकवी साहब को भी उतना क्रेडिट जाता है कि उन्होंने जो है ना लोगों के हिसार से उस औरत को बाहर निकाला। और जो है ना आगे हम चले तो उसके बाद जो है ना जब पुलिस उस औरत को लेकर गई, तो जब वो थाने पहुंची तो लोग भी पीछे थाने पहुंच गए। लोग उस वक्त इश्तियाल में थे, मुश्तइल लोग थे, गुस्से में भी थे कि जो है ना इसने शायद कोई गुस्ताखी कर दिया है। लेकिन जब पुलिस वहाँ पहुंची तो पुलिस ने उलमा इकराम को कॉल की, उसके अलावा ताजिर रहनुमा जो उस जो बाजार के ताजिर थे, जो ताजिर रहनुमा थे, जो वहाँ की ताजिर कमेटी थी, उनको भी बुलाया और जो है ना उलमा इकराम को बुलाया और पुलिस को बुलाया। इन सब पर जो है ना एक कमेटी तश्कील दी गई पाकिस्तान पंजाब पुलिस की जानिब से, और ये कहा गया कि इस पर इंक्वायरी की जाए। आया इस औरत ने गुस्ताखी की है या नहीं की, इस औरत से कोई गुस्ताखी सरजद हुई है या नहीं हुई। तो जो है ना उस पर उलमा इकराम और सब की कमेटी बनी। तो उलमा इकराम के सामने वो कमीज भी रखा गया, वो प्रिंट वाला कमीज भी रखा गया जिस पर वो अल्फाज लिखे हुए थे। उलमा इकराम ने उस कमीज को देखा और जो है ना उन्होंने कहा कि जो है ना इस पर ऐसे कोई अल्फाज नहीं लिखे हुए, लेकिन ये अरबी कुछ अल्फाज लिखे हुए हैं, लेकिन इस पर इस जो कमीज पर अल्फाज लिखे हैं वो कुरान मजीद या कोई हदीस के या कोई और ऐसे अल्फाज नहीं है जिनसे कोई गुस्ताखी सरजद हो। तो जो है ना लोग तो जो है ना उलमा इकराम ने फिर ये एक वीडियो भी जारी की, वीडियो क्लिप भी जारी किया, जिसे जिसमें उस औरत ने माफ़ी भी मांगी और ये भी बताया कि मैं जो है ना अहले सुन्नत से बिलोंग करती हूँ। और उसने ये भी बताया कि मेरे रिश्तेदार हाफिज़ कुरान है, और मैं उस औरत ने ये भी बताया कि मैं गुस्ताखी का सोच ही नहीं सकती, गुस्ताखी कुरान का या गुस्ताखी रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का सोच भी नहीं सकती, और ऐसी मेरी कोई नीयत भी नहीं थी। तो उलमा इकराम भी साथ बैठे थे, उन्होंने भी वज़ाहत की कि जो है ना इस औरत से कोई गुस्ताखी सरज़द नहीं हुई।
لیکن جو ہے نا اس کو ایسا اس طرح کا کپڑے نہیں پہننے چاہیے تھے جس سے عوام میں اشتعال آئے. تو اس عورت نے بھی یہ یادہ کیا کہ میں ایسے کپڑے نہیں پہنوں گی. تو کچھ لوگ جو ہے نا سوشل میڈیا کے اوپر کچھ بلاگرز کچھ جو ہے نا سوشل میڈیا جو استعمال کرتے ہیں وہ جو ہے نا پولیس پر بھی تنقید کر رہے ہیں, اس کے علاوہ علماء کرام پر بھی تنقید کر رہے ہیں, اس عورت پر بھی تنقید کر رہے ہیں. تو اگر ہم سب سے پہلے پولیس کی طرف چلے تو پولیس نے بہت اچھا کام کیا. پولیس اور بھی پولیس سے غلط کام ضرور ہوتے ہیں, لیکن جب پولیس کوئی اچھا کام کرے تو اس کو کریڈٹ ضرور دینا چاہیے. اس کا سارا کریڈٹ محترمہ شہربانو نقوی صاحبہ کو بھی جاتا ہے. انہوں نے بہت اچھی طریقے سے معاملے کو ہینڈل کیا, اس عورت کو لوگوں کی حساب سے باہر نکال کر. اور علماء کرام کو بہت بڑا کریڈٹ جاتا ہے کہ انہوں نے لوگوں کو روکا اور لوگوں کو یہ بتایا کہ جو ہے نا یہ کوئی ایسی گستاخی نہیں ہے. اگر علماء کرام اس بات کو نہیں روکتے تو آج جو ہے نا پورے پاکستان کے اندر, میں آپ کو صحیح بتا رہا ہوں کہ کیونکہ ہمارے جو لوگ ہیں وہ اسلام کے نام پر جانے دے سکتے ہیں, تو پورے پاکستان کے اندر آج جو ہے نا یہ مسئلہ پھیل جاتا اور پورے پاکستان مشتعل ہو چکا ہوتا, پورے پاکستان میں اشتعال پھیل چکا ہوتا. اس بات کا تو علماء کرام کا بھی بہت زیادہ شکریہ ادا کرنا چاہیے. کچھ علماء سو اور کچھ سوشل میڈیا پرسن جو ہے نا وہ جو ہے نا علماء کرام میں تنقید کرے, تو ان کا ایسا نہیں کرنا چاہیے, کیونکہ علماء کرام نے اس ساری جو ہے نا ساری معاملے کو ہینڈل کیا. اگر علماء کرام اس معاملے کو ہینڈل نہ کرتے اور اپنا جو ہے نا وہ نہیں بتاتے کہ اس نے کوئی گستاخی نہیں کی, تو جو ہے نا یہ معاملہ ہینڈل نہیں ہوتا. صرف ان سے صرف ایک غلطی, انہوں نے ویڈیو کلپ کے اندر یہ نہیں بتایا کہ ہم اس عورت سے زبردستی معافی نہیں منگوا رہے, کہ یہ عورت خود معافی مانگ رہی ہے اور یہ پولیس بھی اس وقت ساتھ کہہ رہی تھی. کچھ لوگ اس کلپ کو چھوٹا کر کے دکھا رہے ہیں کہ علماء کرام زبردستی معافی مانگ رہے ہیں, تو ایسا کچھ نہیں ہے. ٹھیک ہے, ان کی باتوں پر نہیں ہے جو ویلوگر یہ باتیں کر رہے ہیں. اور میں ان ویلوگر سے بھی درخواست کروں گا, ان لوگوں سوشل میڈیا پرسن سے بھی درخواست کروں گا کہ آپ خدا را ایسی ویڈیوز نہ بنائیں جو پاکستان کے حق میں نہ ہو, جو جھوٹی ویڈیو ہو, جو ہے نا پاکستان کی سالمیت کو خطرہ ہو, جو پاکستان کا امیج خراب کرے بیرون دنیا کے سامنے, ہمارے لوگوں کے سامنے, اور اس کے علاوہ ہر جگہ پر ہمارا بین الاقوامی طور پر انٹرنیشنل طور پر ہمارا امیج خراب کریں کہ پاکستان کے اندر اس طرح ہو رہا ہے. تو ایسا پاکستان کے اندر کچھ نہیں ہو رہا. پاکستان نے کبھی نہ اس طرح کے غلط قدم اٹھائے ہیں اور نہ پاکستان اب اٹھا رہا ہے. اور جو لوگ اور اس بات کو دکھا رہے ہیں, خصوصاً انڈین میڈیا اس بات کو دکھا رہی ہے اور اس نے جو ہے نا اپنی ایک بریکنگ نیوز بنا لی ہے, تو جو کچھ وہ بتا رہی ہے وہ سب جھوٹ ہے. اصل جو بات تھی پس منظر اس کا تھا وہ میں نے آپ کو بتایا ہے, اور جو بات ہے اس کے بعد جو فیصلہ ہوا اور جو کمیٹیاں بیٹھی اس کے بارے میں نے آپ کو بتایا. تو خدارا آپ لوگوں کی باتوں پر نہ آئے, جو لوگ اس واقعے کو جھوٹا گڑ کر اور جو ہے نا علماء کرام پر اس کا بلیم ڈال رہے ہیں, کچھ پاکستان پنجاب پولیس پر اس کا بلیم ڈال رہے ہیں اور کچھ اس عورت پر بلیم ڈال رہے ہیں. تو ایسا کچھ نہیں ہے, ایسا کوئی زیادہ بڑا واقعہ ہی نہیں ہوا. ویسے اس واقعے کو سوشل میڈیا کی زینت بنا کے رکھ دیا گیا ہے. انڈین میڈیا بھی اس پر بحث کر رہا ہے, انٹرنیشنل میڈیا بھی اس پر بحث کر رہا ہے, اور پاکستان کے بلاگرز, انڈین بلاگرز, ویسے تو انڈیا کو ایک خبر چاہیے ہوتی ہے پاکستان کے خلاف جو انہوں نے بنانی ہو, انہوں نے بریکنگ نیوز بنانی ہو, تو ایسا کچھ بھی نہیں ہوا پاکستان کے اندر. یہ واقعہ اتنی بڑا بھی واقعہ نہیں تھا. بہرحال جو ہے نا وہ عورت بے قصور تھی, اس کا کوئی قصور نہیں تھا, اس نے جو ہے نا کوئی اتنی بڑی گستاخی نہیں کی تھی, نہ اس نے کوئی گستاخی کی اور نہ کچھ, صرف اس کپڑے کے اوپر جو ہے نا پرنٹ تھے جو ہے نا جس کو جو ہے نا علماء کرام نے بھی مانا کہ اس کے سے کوئی گستاخی سرزدی ہو, پولیس نے بھی مانا. تو یہ اتنا بڑا واقعہ نہیں تھا جس بس اس واقعے کو بہت بڑا بنا دیا گیا. لیکن میں ان لوگوں سے بھی گزارش کروں گا جو لوگ جو ہے نا اشتعال میں آ جاتے ہیں, مشتری ہوتے ہیں, ٹھیک ہے بندہ اسلام کے نام پر ہم اپنے جانیں بھی لٹا سکتے ہیں, ختم نبوت کے نام پر ہم اپنی جانیں بھی لٹا سکتے ہیں, لیکن جو ہے نا کچھ آپ بھی اس وقت علماء کرام کو اگر بلا لیتے اور جو ہے نا کچھ کسی سے رہنمائی لے لیتے تو جو ہے نا یہ اتنا بڑا مسئلہ کریٹ نہ ہوتا. تو امید کرتا ہوں جو ہے نا آپ جو ہے نا لوگوں کی باتوں میں نہیں آئیں گے اور جو ہے نا اصل حقیقت کو جانیں گے, اور پاکستان کے لیے جو ہے نا کوئی بین الاقوامی طور پر جو ہے نا پاکستان کی امیج خراب نہیں کریں گے. آپ کا بہت بہت شکریہ.